अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए दो खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। पहली खुशखबरी तो ये है कि जो बहुत सारे प्रोपेगेंडा स्पेशलिस्ट ने पाकिस्तान के खिलाफ एक गलत खबर फैलाई थी कि सैमसंग ने पाकिस्तान आने से इनकार कर दिया है, और उस खबर को कुछ हमारे नादान रिपोर्टर्स ने खूब बढ़ाया चढ़ाया, बाद में माफ़ी भी मांगी। तो खबर ये है कि सैमसंग ने उस झूठी खबर के बावजूद हुकूमत पाकिस्तान को पाकिस्तान में मोबाइल फ़ोन बनाने के लिए लाइसेंस की दरख्वास्त दी थी, जिसे हुकूमत ने मंजूर करके उन्हें बाकायदा तौर पर मोबाइल फ़ोन बनाने का लाइसेंस जारी कर दिया है। और हम डिस्कस करेंगे किस तरह इंडिया समेत दीगर कई ममालिक पाकिस्तान के खिलाफ गलत खबरें फैलाते हैं ताकि अवाम में बदतरी फैले और इन्वेस्टर यहाँ से भाग जाए। दूसरी खुशखबरी है कि जनूबी पंजाब के मामलात में कुछ बेहतरी आना शुरू हुई है। हुकूमत ने जनूबी पंजाब के लिए पैकेजेस का ऐलान किया है। एक तो 40 में से 15 सूबाई महकमे जो हैं उनके मुस्तकिल दफातर जनूबी पंजाब में बना दिए गए हैं। अब उन लोगों को उन मुतल्लिका इदारों से मुतालिक लाहौर नहीं आना पड़ता। और दूसरा, बहावलपुर के लिए एक 12 अरब रुपए के पैकेज का ऐलान किया गया है, जिससे बहावलपुर ज़िले के अंदर 133 नए मनसूबों के ऊपर काम का आगाज हुआ है। याद रहे कि हुकूमत का क्लेम यह है कि इससे पहले 36.3 अरब रुपए के 187 स्कीम्स पर ऑलरेडी काम हो रहा है। ये अब वाला पैकेज उन स्कीम्स के अलावा है और उसको डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं सैमसंग वाली खुशखबरी के मुतालिक। तो जो पाकिस्तानी इदारा है जो मोबाइल फ़ोन बनाने के लिए लाइसेंस जारी करता है, PTA, पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी, उसने सैमसंग और लकी ग्रुप को पाकिस्तान के अंदर सैमसंग मोबाइल बनाने का जो लाइसेंस है वो जारी कर दिया है। मैं आपके साथ उनकी वेबसाइट का लिंक शेयर कर रहा हूँ और स्क्रीन के ऊपर दिखा भी रहा हूँ। हुआ ये कि कौमी असम्बली की कायमा कमेटी के अंदर एक डिस्कशन जारी थी, तो उसके अंदर जो हमारे मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स हैं, जो एडवाइज़र है बेसिकली, उन्होंने बताया कि सैमसंग ने पहले पाकिस्तान आने से इनकार कर दिया था। अब वो जॉइंट वेंचर के जरिए लकी ग्रुप के साथ आ रहा है। तो जो हमारा बेवकूफ़ सा रिपोर्टर किसी अखबार का वहाँ बैठा था, उसने पहला फिक्रा पकड़ लिया कि सैमसंग ने पाकिस्तान आने से इनकार कर दिया था, हालांकि वो था का सीखा था। अगली बात उसने नहीं सुनी और फौरी तौर पर उसने अपने इदारे को टेक्स्ट कर दिया होगा, व्हाट्सएप कर दिया होगा, बाहर बता दिया होगा जनाब सैमसंग ने इनकार कर दिया। तो हमारे तमाम अखबारात ने और टीवी जो भी इसमें शामिल थे, उन्होंने फौरी तौर पर चला दिया कि सैमसंग ने आने से इनकार कर दिया। सैमसंग को पहले हुकूमत अकेले आने का कह रही थी, अब हुकूमत ने उससे अच्छा फार्मूला अपनाया है कि अब सैमसंग जो पाकिस्तानी लकी ग्रुप है, लकी सीमेंट वाले और जो किया मोटर्स बना रहे हैं, उनके इश्तराक से जॉइंट वेंचर के जरिए कराची के अंदर अपना प्लांट लगा रहा है। और ये प्लांट इंशाल्लाह अगले 4 से 5 माह में मुकम्मल भी हो जाएगा, क्योंकि अब जितनी फैक्ट्रीज हैं वो सारी प्री फैब्रिकेटेड, यानी कि जो तैयार छतों का कॉन्सेप्ट था उसके ऊपर बनी बनाई आ जाती हैं और 3-4 महीनों के अंदर असेंबली लाइन सेटअप हो जाती हैं और काम का आगाज हो जाता है। तो इस तरह इंडिया जो है उसके चैनल्स, उनकी वेबसाइट्स पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं और हमारे लोग भी फौरी तौर पर उसको पकड़ लेते हैं। फिर हमारे अपने बहुत सारे नादान यूट्यूबर्स हैं जो कि नेगेटिविटी बेचते हैं, गलत खबर को हकीकत टीवी जैसे उसके बहन भाई जो हैं बढ़ा चढ़ा कर साजिश को बेचते हैं, अपनी भी आकबत ख़राब करते हैं, दूसरों को परेशान करते हैं। उन्होंने इस चीज़ को बढ़ा दिया तो खुदा न खास्ता ऐसा हो गया है। ऐसा कतई नहीं हुआ और इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि जनवरी सन 2022 में, जैसे हमने आपको पहले बताया था, सैमसंग पाकिस्तान में अपना बना हुआ मोबाइल फ़ोन इंट्रोड्यूस करवाएगा और फिर यहाँ से एक्सपोर्ट का आगाज़ भी होगा। वैसे देखा जाए तो अब तक PTA 25 मुल्की और गैर मुल्की कंपनियों को पाकिस्तान में मोबाइल फ़ोन बनाने के लाइसेंसेस जारी कर चुका है। उनमें से तकरीबन 17 कंपनियों ने अपनी असेंबली लाइन्स भी इस्टेब्लिश कर ली हैं, जिससे न सिर्फ पाकिस्तान में नई जॉब्स क्रिएट हो रही हैं बल्कि अब मोबाइल फ़ोन भी आहिस्ता आहिस्ता अफोर्डेबल होना शुरू हुए। हमने आपको बताया था कि रियलमी ने पाकिस्तान में मोबाइल फ़ोन बनाया तो उनको जो इम्पोर्टेड फ़ोन था उनका, उसी के मुकाबले में लोकल फ़ोन 5,000 रुपये सस्ता पड़ा। इन दोनों फ़वाइद के साथ साथ अब पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र भी हो रहा है। अभी मोबाइल फ़ोन बन रहे हैं, इसी के साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता यहाँ पर लैपटॉप्स बनने हैं, यहाँ पर टैबलेट्स बनने हैं, बहुत कुछ यहाँ पर स्मार्ट वॉचेस बननी है। तो वो काम भी इसी एक संगे मील के बाद शुरू होगा। शुरू में हर मुल्क के अंदर असेंबली शुरू होती है। चाइना में भी पहले असेंबली शुरू हुई, वियतनाम में पहले असेंबली शुरू हुई, बांग्लादेश, इंडिया में पहले असेंबली लाइन्स बनी। फिर आहिस्ता आहिस्ता 2, 4, 5 साल के अंदर मुकामी छोटी सनतें उठती हैं। कोई डब्बा बना रहा होता है, कोई स्क्रीन प्रोटेक्टर बना रहा होता है, कोई हैंड फ्री बना रहा होता है।
ان کی ایکسپرٹیز کے بعد وہ ملک اپنے ملک میں پورا موبائل مینوفیکچر کرتا ہے۔ پاکستان میں انشاءاللہ اگلے 3 سے 4 سال کے دوران اسمبلی سے موبائل مینوفیکچرنگ کے اندر فل فلیج آ جائے گا، اور یہ خبر ہم شاید تیسری دفعہ آپ سے اس لیے شیئر کر رہے ہیں کہ ہم سے بہت سارے ناظرین نے بار بار کمنٹس میں پوچھا سیمسنگ کا سٹیٹس کیا ہے۔ اسی کے ساتھ ایک اور خبر کی ہم تصحیح کرنا چاہیں، انڈین میڈیا نے یہ ہوا اڑایا کہ پاکستان کو جو یورپ میں ٹیکسٹائل ایکسپورٹ کرنے کے لیے GPS پلس جو ہے وہ سٹیٹس ملا، جس کی وجہ سے پاکستان کی ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں، وہ خدا نخواستہ انہوں نے واپس لے لیا ہے۔ حالانکہ خبر یہ تھی کہ کسی انڈین لابی کے آدمی نے جو کہ یورپی پارلیمنٹ میں موجود ہے، اس نے ایک اپلیکیشن موو کی تھی کہ پاکستان سے یہ سہولت واپس لے لی جائے۔ حالانکہ وہ کسی ایک شخص کی اپلیکیشن تھی، اس کو یہ بتا دیا گیا کہ خدا نخواستہ ہم سے لے لی گئی ہے۔ تو اس طرح آپ لوگ بھی بہت جلدی پینک نہ کیا کریں، تھوڑا سا خود ویریفائی کر لیا کریں اور دیکھا کریں جو مصدقہ اخبارات ہیں وہ کتنی تعداد میں اس خبر کو ٹو کر رہے ہیں۔ جو چھوٹے موٹے اخبارات ہیں، حقیقت ٹی وی کی بہنیں، ان سے اگنور کیا کریں، ان میں اکثر جھوٹ ہی ہوتا ہے۔ اسی کے بعد چلتے ہیں ہم آج کی دوسری اور اہم خوشخبری کی طرف۔ وہ ہے کہ بہاولپور کے لیے وزیر اعظم نے 12 ارب روپے کا اعلان کیا۔ 133 منصوبے ہیں، ان میں سے جو مجھے بڑے اچھے لگے ہیں ان میں تو ایک THQ ہے جزمان کے اندر، اس کے اندر گائنی وارڈ ہے، پھر خیرپور کے اندر ایمرجنسی بلاک ہے، پھر 279 سکولز کی اپگریڈیشن ہے، پھر اس کے علاوہ ایک انڈسٹریل اسٹیٹ ہے جو 7 ارب روپے سے بنائی جانی ہے، اس کا اس پیکج کے علاوہ فنڈ رکھا گیا ہے۔ پھر ایک بہت اہم منصوبہ جو ہمارے بہاولپور ضلع بلکہ ڈویژن کے لیے ضروری تھا کہ ان کا جو موٹر وے ہے اس کے ساتھ لنک نہیں تھا، تو اس موٹر وے کے لنک کے لیے ایک اہم سڑک کا افتتاح کر دیا گیا ہے جو 42 کلومیٹر طویل ہوگی اور اس پر 3.6 ارب روپے لاگت آئے گی۔ یہ بہاولپور سے جھانگڑا جو انٹرچینج ہے وہاں تک جا کر یہ M5 موٹر وے جو ہے ملتان سکر اس سے ٹچ کرے گی، تو اس کے ذریعے بہاولپور جو ہے بڑی آسانی سے پورے سی پیک کے ساتھ ٹچ ہو جائے گا، اور یہ بہت بڑی ڈیمانڈ تھی۔ اس کے علاوہ بے شمار سکیم جو ہیں وہ صاف پانی کی، سیوریج کی دیگر ہیں، وہ میں سمجھتا ہوں کہ اتنا ٹائم ہمارے پاس نہیں بتائیں۔ ہاں، 2 اہم منصوبوں کا مزید افتتاح کیا گیا ہے۔ ایک تو چونکہ کپاس جو ہے وہ پیدا کرنے میں بہاولپور ڈویژن سر فہرست ہے، اور پاکستان بھر کی 1/3 کپاس جو ہے وہ بہاولپور ڈویژن میں پیدا ہوتی ہے، تو اس کے لیے ایک نیشنل کاٹن بریڈنگ انسٹیٹیوٹ کا افتتاح کیا گیا ہے، جہاں پر ایسی ورائٹیز بنا لی گئی ہیں جو کہ 40% کم پانی لیتی ہیں، 40-50% کم ادویات لیتی ہیں، اور 20% زیادہ پروڈکشن دیتی ہیں۔ یعنی کہ ان کے اندر ان ورمز کے خلاف، ان دیگر تمام حشرات کے خلاف ریزسٹنس زیادہ ہوتی ہے۔ تو اس کو بڑھانے کے لیے اس سینٹر کا باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا صحرا ہے اس کے اندر زمینوں کو آباد کرنے کے لیے، ایسی فصلات کاشت کرنے کے لیے جو کہ کم پانی سے، کھارے پانی سے بھی پیدا ہو جائیں، اس کے سینٹر کا بھی آغاز کر دیا گیا۔ اور پھر یہ بھی اعلان کیا گیا کہ چولستان میں ایسے 27,694 خاندان جو چولستان میں رہتے ہیں لیکن ان کے پاس زمینیں نہیں ہیں، ان کو نہ صرف زمینیں الاٹ کی جائیں گی چولستان کے اندر، بلکہ ان کو اس سینٹر کے ذریعے تربیت دی جائے گی کہ کس طرح وہ چولستان کے اندر رہتے ہوئے کم پانی کے ساتھ ساتھ ایسی فصلات کاشت کریں جن کو بیچ کے ان کا روزگار بہتر ہو سکے۔ تو ناظرین، یہ پاکستان کی اچھی خبریں ہیں، آپ بھی اچھی خبروں کو بڑھایا کریں۔ اگر کوئی بری خبر آتی بھی ہے تو اس کو اگنور کیا کریں، خصوصی طور پر اپنے جو اوورسیز ہمارے دوست رشتہ دار رہتے ہیں ان کو کوئی بھی بری خبر نہ بھیجا کریں۔ وہ دیار غیر میں بیٹھے پاکستان کے بارے میں ہم سے زیادہ فکر مند ہوتے ہیں جو کہ وہ گراؤنڈ پہ نہیں ہوتے۔ ہم جب انہیں کوئی بری خبر بھیجتے ہیں، کوئی ریپ کا واقعہ، ایکسیڈنٹ، تو وہ سمجھتے ہیں شاید پاکستان پورے میں ایسا واقعہ ہو رہا ہے، حالانکہ ہم سے زیادہ قتل، ہم سے زیادہ ریپ کے کیسز، ہم سے زیادہ ڈکیتیاں امریکہ میں ہوتی ہیں، لیکن وہ اس کو پروپوگیٹ نہیں کرتے۔ انڈیا میں ہوتی ہیں، وہ پروپوگیٹ نہیں کرتے۔ ہماری یہ بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم اپنی بری خبر خود لوگوں سے شیئر کر کے پھر مذاق کا سبب بنتے ہیں۔ تو ہمیں اس عادت کو روکنا چاہیے اور جو اچھی خبر ہمیں ملے اس کو پروموٹ کرنا چاہیے تاکہ لوگوں کے اندر پازیٹیوٹی پھیلے۔ دنیا بھر میں خبریں، جرم، کرپشن ہوتی ہے، لیکن اس کو قومیں سب کو بتا کے اپنے آپ کو بدنام نہیں کرواتی۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ ہمیں متحد ہونے کی توفیق دے، ہمیں اچھی خبروں کے اوپر، پازیٹیو خبروں کے اوپر فوکس کرنے کی توفیق دے، اور ہر قسم کی نیگیٹیوٹی ہماری زندگیوں سے نکال دے۔ اللہ نے کے بعد